हैशटैग सियासत के साथ मैं हूँ फरवा वहीद। नाज़रीन, हर कुछ अरसे बाद मुल्क में आईनी बहरान पैदा हो जाता है या फिर कर दिया जाता है। 9 अप्रैल 2022 को पीटीआई हुकूमत ने वजीर आजम के खिलाफ आई अदम एतमाद की तहरीक को आर्टिकल 5 के जरिए गैर आईनी तौर पर मुस्तरद करने से लेकर आज ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट और आर्मी तरमीमी बिल 2023 तक असेंबलियां तहलील करने, सूबाई इलेक्शन 3 महीने में मुनक्किद न करवाने और अब आम इंतखाबात 90 दिनों से आगे ले जाने की गर्ज से जो कुछ हो रहा है, हर जगह आईने पाकिस्तान में मौजूद सुकून से फायदा उठाने की कोशिश की जा रही है। इस वक्त सदर पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी की आर्मी तरमीमी बिल से मुतालिक वजाहती ट्वीट ने तूफान खड़ा कर दिया है और सवाल पैदा हो गया है कि आर्मी तरमीमी एक्ट नाफिजुल अमल हो सकता है या फिर नहीं। नाज़रीन, साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा को एक्सटेंशन मिलने से मुतालिक उस वक्त सुप्रीम कोर्ट में केस किया गया था, जिसका फैसला नवंबर 2019 में जारी करते हुए अदालत ने पाकिस्तान आर्मी एक्ट 1952 में कानून साजी करने की जरूरत पर जोर दिया था। उस फैसले को मद्देनजर रखते हुए साबिका हुकूमत ने 27 जुलाई 2023 को कौमी असेंबली में आर्मी तरमीमी एक्ट 2023 पेश किया, जिसकी मंजूरी दे दी गई। बादअज़ा सेनेट से भी इसकी मंजूरी लेकर 2 अगस्त और 7 अगस्त को दोनों बिल सदर मुमलिकत के पास मंजूरी के लिए भिजवा दिए गए। 18 अगस्त 2023 को वजारत कानून की जानिब से नोटिफिकेशन जारी किया गया कि ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट और आर्मी तरमीमी बिल सदर पाकिस्तान ने मंजूर कर दिए हैं, जबकि 2 दिन बाद यानी 20 अगस्त को सदर पाकिस्तान ने अपने जाती ट्विटर अकाउंट से ट्वीट करते हुए लिखा कि मैंने ये दोनों बिल दस्तखत नहीं किए क्योंकि मैं इन बिल से मुत्तफिक नहीं था। मैंने अपने अमले को बगैर दस्तखत शुदा बिलों को मुकर्ररा वक्त के अंदर वापस करने की हिदायत की थी, मगर मेरा अमला मेरी मर्जी और हुक्म के खिलाफ गया। सदर मुमलिकत की इस ट्वीट के बाद एक नई बहस छिड़ गई है कि क्या ये दोनों एक्ट नाफिजुल अमल हैं या कानून का हिस्सा बन चुके हैं या नहीं। जबकि दूसरी जानिब आज इस्लामाबाद में ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत कार्रवाई चलाने के लिए एक खुसूसी कोर्ट का कयाम अमल में लाया गया है। तहरीक इंसाफ के वकीला का कहना है कि वो सुप्रीम कोर्ट में इन एक्ट्स को चैलेंज करेंगे क्योंकि सदर मुमलिकत की ट्वीट के बाद ये गैर मौसर हो चुके हैं, जबकि दीगर सियासी जमातें ये कह रही हैं कि 10 दिन में बिल्स वापस ना भेजने पर एक्ट कानून बन चुका है। इस पर तफसीली बात करेंगे और जो कानूनी पेचीदगियां हैं वो क्या क्या हो सकती है। हमारे साथ मौजूद होंगे सीनियर कानूनदान बैरिस्टर एतजाज एहसन साहब, लेकिन एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। चौधरी एतजाज एहसन साहब ने मैं ज्वाइन किया, सीनियर कानूनदान है। सर, बहुत सारी कानूनी पेचीदगियां हैं जिस पर रहनुमाई हासिल करना बड़ा जरूरी है। मुझे बताएंगे जो ये एक मामला छिड़ गया है, कानूनी बहस शुरू हो गई है कि जो सदर मुमलिकत ने एक ट्वीट किया कि मैंने तो साइन नहीं किए थे और कुछ बिल्स मैंने वापस भिजवाए थे, लेकिन ये जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट है और आर्मी एक्ट में तरमीम है इस पर दस्तखत नहीं किए थे। और जो जमातें हैं सिवाय एक जमात के बाकी तकरीबन तमाम जमातें ये बात कर रही हैं कि ये तो कानून का हिस्सा बन गया है, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ ये है कि ये नहीं बनता है बल्कि एक नया पिंडोरा बॉक्स खुल गया है। इस पर सर आपकी क्या राय है, क्या ये एक्ट है, हो गया है या नहीं हुआ है? ये नहीं, ये एक्ट नहीं बना। इसमें मैंने आज अमूमन मेरे पास ये किताब नहीं होती प्रोग्राम्स में और शोज में, लेकिन आज मैं और अजबर ही मैं करता हूँ। आज मैंने ताकि इसको समझा जा सके और नाजरीन भी आपके समझ सके आसानी से, इसको मैंने आइन को साथ रखा है ताकि आर्टिकल 75 जो आर्टिकल है कि किस तरह कानून साजी का इख्तितामी जो मरहला है वो क्या है और वो किस तरह अदा होता है। ये आर्टिकल 75 है जी बिल्कुल, जो बताता है कि किस तरह एक बिल जो कि पास हो गया है पार्लियामेंट से वो सदर के पास आएगा तो वो किस तरह कानून बनेगा, एक्ट ऑफ पार्लियामेंट किस तरह बनेगा। पहली बात तो इस सेक्शन 75 की, अगर आपके पास आर्टिकल 75 है तो इसका पहला मैं पहले पढ़ूंगा जी जी, पहले पढ़ूंगा
क्लॉज 3 ओके, फिर 1 और 2 पे आएंगे। ठीक है। क्लॉज 3 कहता है व्हेन द प्रेसिडेंट हैज असेंटेड और इज डीम्ड टू हैव असेंटेड or is deemed to have assented to a bill, it shall become law and be called an act of Majlis Shura. Parliament. Majlis Shura Parliament. When the President has assented or is deemed to have assented to a bill, it shall become law and be called an act of Majlis Shura Parliament. तो ये कानून तब बनेगा। अब ये assent का प्रोसेस क्या है और deemed कब होता है? दो मराइल में है ये सेक्शन। पहला मरला है कि कौमी असेंबली ने भी पास कर दिया, सेनेट ने भी पास कर दिया, सदर को भेज दिया असेंट के लिए। अगर तो सदर दस्तखत कर देते हैं कि आई असेंट तो खत्म होगी बात, फिर तो कोई मसला ही नहीं, मामला खत्म हो गया। लेकिन अगर नहीं करते तो ये है when a bill is granted presented to the president for assent, the president shall within 10 days assent to the bill. आगे इसके कुछ और नहीं है, ये देख लें इसके और shall be deemed to be have assent, वो कोई लफ्ज नहीं है अल्फाज। ये पहला मरला। अच्छा, in case of a bill other than a money bill, return the bill to the Majlis Shura Parliament with a message requesting that the bill or any specified provision thereof be reconsidered and not any amended specified in the message be considered. अच्छा, अब इन ये दो चीजें कर सकता है सदर और एक तीसरी भी कर सकता है जो इसमें अनरिटन है कि वो बेअमल ही रहते हैं, वो कुछ ही नहीं करते। सवाल ये है कि क्या इस वक्त असेंट को अस्यूम किया जा सकता है कि नहीं? क्या ये असेंट can it be deemed to have been assented अगर सदर कुछ नहीं करते? तो ये अब सेक्शन इसका सब सेक्शन 2 में आता है। अब जब ये प्रेसिडेंट को दोबारा वापस जाता है बिल एक दफा और दोबारा मुश्तरका इजलास में पेश किया जाता है, मुश्तरका इजलास में अक्सरियत से पास हो तो दोबारा अब प्रेसिडेंट को अब वो कह रहा है फॉर द पर्पस, ये आखिरी 4 लाइन ये शुरू है ना, व्हेन द प्रेसिडेंट हैज रिटर्न द बिल टू मजलिस शूरा, तो वो जॉइंट सिटिंग होगी, लिखा हुआ है जॉइंट सिटिंग, इफ इट इज अगेन पास्ड विद और विदाउट अमेंडमेंट by the Majlis Shura Parliament by the votes of the majority of the members of both houses present and voting, it shall be deemed for the purposes of the Constitution to have been passed by both houses and shall be presented to the President. अब President क्या करेगा? And the President shall give his assent within 10 days. Failing which, such assent shall be deemed to have been given. ये दूसरे मरहले पे है। ये जो बिल थे ये पहले मरहले पे थे। ये जो बिल थे आर्मी एक्ट में अमेंडमेंट और नहीं, तो सर ये जो कहा जा रहा है, आई गॉट दी आर्टिकल 75 बट माय क्वेश्चन इज स्टिल देयर कि ये जो कहा जा रहा है कि आर्टिकल 75 में गुंजाइश नहीं है, इधर वे प्रेसिडेंट को या सेंड करना है या फिर उस पे एतराजात लगाकर उसको वापस भेजना है पार्लियामेंट को। पार्लियामेंट तो रही नहीं थी तब क्योंकि 9 अगस्त को आपको पता तहलील हो गई थी असेंबली। तो इस सिचुएशन में फिर क्या होना चाहिए या क्या हो सकता है? क्या हम इसे फिर एक्सेप्टेबल समझेंगे कि ये एक्ट का हिस्सा है? नहीं, आप ये इसको इस तरह देखेंगे, इंटरप्रेट करेंगे कॉन्स्टिट्यूशन को कि जो अल्फाज कॉन्शियसली जिनके बारे में लेजिस्लेचर कॉन्शियस था वो अगर यहाँ नहीं आए तो वो डीमिंग क्लॉज नहीं हो सकती, वो तसव्वुर नहीं किया जा सकता। ये लेजिस्लेचर कॉन्फिडेंट था कि अगर दूसरी मर्तबा भी सदर इनकार करता है, दूसरी मर्तबा, तो सदर को इतनी जिद की इजाजत नहीं होगी, सदर को फिर 10 दिन का मोहलत दी जाएगी और आगे लिखा है फेलिंग विच सच असेंट शैल बी डीम्ड टू हैव बीन गिवन। अच्छा, ये यहाँ नहीं लिखा हुआ फेलिंग विच such assent shall be deemed to have been given. ये यहाँ से मिसिंग है, इसको कहते हैं कॉन्शियस ओमिशन।
कॉन्शियस ओमिशन मतलब एक ऐसी चीज निकाल दी गई है जिसके बारे में लेजिस्लेचर को एहसास है, और लेजिस्लेचर को एहसास है तो उन्होंने 2 मराहिल में इसको रखा है। ठीक है। ये एक्चुअली एक सोच थी कि सदर के पास होना चाहिए पावर टू वीटो बिल, जैसा अमेरिकन सदर के सही है पास। सर। अब ये जो सदर को हाँ, ये जो मामला अब हो गया है, इस पे एक और बात सामने आ रही है कि शायद सदर साहब के पास ये ऑप्शन मौजूद है कि वो सुप्रीम कोर्ट से रुजू कर लें और सुप्रीम कोर्ट इस पे सो मोटो ले सकती है। तो क्योंकि अब ज़ाहिर है कि पार्लियामेंट तो एक्टिव है नहीं, तो आपका क्या ख्याल है कि क्या हो सकता है कि सो मोटो लिया जा सकता है, या इसमें सुप्रीम कोर्ट कोई मुआवनत फराहम कर सकती है इसकी तशरीह में या इसको मुअत्तल करने में? नहीं, इसमें तो मेरा ख्याल है, जो सुना है मैंने, पता नहीं अखबार ये मीडिया पे आया कि नहीं, मैं मीडिया नहीं देख रहा था आज सारा, पर सुना है कि एक अदालत बना दी गई है अंडर दी ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट इस्लामाबाद में। जी। और उसमें शायद शाह महमूद को उसके तहत ही उस लॉ के तहत ही नजरबंद करने लगे हैं, ये सुना है। अगर ये करने लगे हैं तो ये बिल्कुल गैर आईनी होगा। अच्छा, कैसे? क्योंकि वो लॉ अभी लॉ बना ही नहीं। ये जो अमेंडमेंट्स है, अमेंडेड लॉ है ही नहीं अभी। अच्छा सर, मैं थोड़ा सा समझना चाह रही हूँ क्योंकि मैं स्टूडेंट तो ज़ाहिर कम्युनिकेशन की हूँ और मैं अपने लोगों को भी समझाना चाह रही हूँ, देखना चाह रहे हैं कि अगर ये लॉ बना ही नहीं है और उस पर ऑलरेडी गिरफ्तारी भी हो गई है, तो इसको इन्वर्स कैसे किया जा सकता है या किस सूरत में किया जा सकता है? इसको चैलेंज किया करेंगे ना शाह महमूद, या जिस पर भी, अगर इमरान पे चलेगा केस या जिस पे भी ये केस इस लॉ के तहत चलेगा, जो लॉ अमेंडिंग लॉ पास ही नहीं हुआ, जो कानून बना ही नहीं, जिसने आर्मी एक्ट में और ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट में कोई तरमीम नहीं की, क्योंकि वो खुद ही कानून नहीं रहा जो तरमीमी एक्ट था। तो अगर उसके तहत ये तरमीमी एक्ट के तहत समझ के तरमीम हो गई है और इन्होंने गजट नोटिफिकेशन भी कर दी है, तो ये सोच के कि ये गजट भी हो गया है, ये लॉ बन गया है, तो ये इसको चलाएंगे तो जाहिर है जो मुल्ज़मान है वो इसको चैलेंज करेंगे। ठीक है सर, छोटा सा सवाल, एक छोटा सा सवाल और ये मेरी निगाह में। जी सर, एक छोटा सा सवाल सर मैं कर लेती हूँ, वो ये है कि सदर साहब ने भी तो मुकम्मल खामोशी इख्तियार की रखी ना, उन्होंने कोई प्रेस रिलीज नहीं जारी की। जब ये पार्लियामेंट में था तब भी उनकी कोई ट्वीट सामने नहीं आई, मीडिया पर कोई बातचीत सामने नहीं आई, फिर एकदम से 30 घंटों बाद उन्होंने ट्वीट किया एक गिरफ्तारी के बाद। तो आप नहीं समझते कि मामला दोनों तरफ से बड़ा मशकूक है? नहीं, मशकूक तो दोनों तरफ वाले समझेंगे। शक हमारे यहाँ तो शक का फायदा किसी को दिया ही नहीं जाता, और कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज तो बहुत ही होती हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि देखने की चीज तो सिंपल है। पहले बाद में देखेंगे कि किसने साजिश की, किसने ये इसको सबवर्ट किया। पहले देखेंगे कि क्या मोटी मोटी बातें, नंबर 1 कि क्या इस फाइल पे किसी किस्म के असेंट के साथ दस्तखत है आरिफ अलवी साहब के कि नहीं। अगर उनके दस्तखत नहीं है, बिल्कुल ही नहीं है, तो फिर ये पहले मरहले से आगे गया ही नहीं अभी। ठीक है, पहले मरहले पे, और पहले मरहले में डीमिंग क्लॉज नहीं है कि डीम किया जाएगा। अगर 10 दिन में नहीं करेगा सदर तो दस्तखत तो इट विल बी डीम्ड टू हैव बीन असेंटेड टू बाय। ये दूसरे मरहले में। ठीक है, वेलकम बैक। ब्रेक के बाद हमें सेक्रेटरी इत्तलात इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान साहबा ने ज्वाइन किया। मैडम बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया। डॉक्टर साहब, ये जो एक नया पंडोरा बॉक्स खुल गया है कि सदर मुमलिकत ने ट्वीट किया है और कहा है कि उन्होंने दस्तखत नहीं किए थे, तो ये आइन का हिस्सा कैसे बन गया ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट, इस पे आपकी जमात का क्या मौक़िफ़ है? आपको ये डज इट मेक सेंस टू यू कि सदर मुमलिकत ने वाक़ईतन अपने स्टाफ को कहा होगा कि ये वापस कर दे और शायद उन्होंने इस बात को डिले किया होगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, जो सदर मुमलिकत का होता है वो एक आईनी होता है, और ये
he is the head of the state, he is the custodian of our national secrets and assets. ایک ایسا شخص جو پاکستان کے سپریم ادارے کے اندر بیٹھا اس پورے گورننس کے اسٹرکچر کو ہیڈ کر رہا ہو, اس سے آپ یہ توقع کر سکتی ہیں کہ اس نے کسی کو کہا کہ یہ تم بھیج دینا, تو اس نے نہیں بھیجا, تو پھر ایک دم سے اس کو یاد آیا کہ بھئی یہ اس نے نہیں بھیجا تو میں, کیونکہ گالم گلوچ بریگیڈ جو ہے وہ میرے گرد ہو جائے گی, اور میں تو پی ٹی آئی کا صدر تھا تو میں نے تو یہ سائن نہیں کرنا تھا, تو پھر اب جو ہے میں اپنے آپ کو کیسے ریسکیو کروں اور میں کیسے ان کے سامنے گڈ بوائے بنوں. تو پھر انہوں نے کہا کہ بھئی میں ٹویٹ کرتا ہوں کہ میں نے تو یہ نہیں کیا, میں نے تو اس کو واپس بھیجا تھا. دیکھیے کوئی بھی ہوتا اس کی ذمہ داریاں اور اس کے ساتھ جڑے فرائض جو ہیں وہ آپ سے یہ توقع کرتے ہیں کہ آپ کا ہر عمل جو ہے اس آئینی پیمانے کے اندر جانچا جائے اور اس کی ریفلیکشن ہے وہ وہاں آپ کے عمل سے نظر آئے. اب جب انہوں نے یہ کام کیا تو الٹیمیٹلی انہوں نے اپنی جان ہنسائی کی. انہوں نے لوگوں کو یہ موقع دیا کہ ایک صدر جو ہے وہ آئینی عہدے پر بیٹھا اتنا کمزور ہے, وہ اتنا بے بس ہے, وہ اتنا جو ہے وہ اس وقت جو ہے لاوارث ہے کہ وہ کسی کو کچھ کہتا ہے تو اس کی بات نہیں مانتا, جبکہ حقائق اس برعکس یہ ہے کہ کوئی بھی آپ ایز پر دی کانسٹیٹیوشنل ویلیوز اینڈ ایسنس جو ہمارے ہے اس آئین اور قانون کی, کہ آپ کو کچھ کہنا ہے تو آپ نے اس کے اوپر لکھ کے کہنا. زبانی کلامی احکامات جو ہوتے ہیں ان کی آئین کے اندر کوئی حیثیت اور وقت نہیں ہوتی. تو اگر تو صدر مملکت نے لکھ کے اپنے اس سمری کے اوپر اپنے سٹاف کو یہ ہدایات جاری کی ہیں کہ بھئی اس کو واپس بھیج دو, تو وہ ڈیفینیٹلی اگر سٹاف نے ایسا نہیں کیا تو دے شوڈ فیس دی میوزک. نہیں, آپ کو کیا لگ رہا ہے اس پورے ایپیسوڈ میں نہ تو کوئی پریس ریلیز جاری کی گئی صدر مملکت کی جانب سے, نہ کوئی ٹویٹ سامنے آیا, جب یہ ڈسکس ہو رہا تھا, بحث ہو رہی تھی, میڈیا پر تھا, تب بھی نہیں کچھ ایسا آیا. تو آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ صدر مملکت کو یہ بات باور کرائی گئی ہے یا ان کو یہ سیلف انلائٹمنٹ یا ریئلائزیشن ہوئی ہے کہ یہ تو کام بڑا غلط ہو گیا؟ ان کو وہ جو سوشل میڈیا گالم گلوچ بریگیڈ ہے جب وہ ایکشن میں آئی اور انہوں نے ان کو پوچھنا شروع کیا, ان کی پرستش شروع کی, تو ان کو ایک دم سے احساس ہوا کہ یار اب میری زندگی کے جو باقی دن ہے, کیونکہ میں تو پی ٹی آئی کا صدر تھا, اور پی ٹی آئی اب جب اس کی گرفت میں آئے گی, ہر وہ شخص جو آئین اور قانون کی پامالی کرے گا اور ریاست پہ حملہ آور ہوگا, وہ کوئی بھی ہو, کسی بھی جماعت سے اس کا تعلق ہو, تو ظاہر ہے جو اس کے کیے کی سزا اس نے بھگتنی ہے. تو پھر میرا بھی نام ہے وہ ساتھ لکھا جائے گا. تو یہ اچھا موقع ہے کہ میں جو ہے نا پی ٹی آئی کا صدر بنوں اور میں یہ تاثر دوں کہ جناب دیکھیں آپ مجھے پوچھنا کم کر دیں, میری طرف جو آپ کی توپے ہیں ان کا رخ دوسری طرف لے جائیں, کیونکہ میں نے تو اسی دن کہا تھا کہ اس کو واپس کر دو, اگر یہ قانون بن گیا تو یہ تو میرے سٹاف کا قصور ہے. اب وہ کسی نہ کسی نہیں, مجھے تو میڈم آپ کی بات سن کے یہ لگ رہا ہے کہ وہ صدر مملکت اسلامی جمہوریہ پاکستان نہیں, آپ کہنا چاہ رہی ہیں کہ وہ صدر پاکستان تحریک انصاف ہے, انہوں نے ایسے ایکٹ کیا. ان کے عمل سے, ان کے قول سے, ان کے فعل سے, ان کے آج تک کا جو کردار رہا ہے, کہیں سے اس کی جھلک آپ کو نظر آئی ہے کہ وہ ایک ساورن اسٹیٹ کے جو کہ نیوکلیئر اسٹیٹ ہے اس کے جو سپریم کمانڈر ہوتا ہے صدر جو ہے, تو وہ آرم فورسز کا, تو وہ سپریم کمانڈر آپ کو کہیں آپ نے دیکھی ان کی کچھ جھلک کہ 9 مئی کا واقعہ ہوتا ہے, 9 مئی کے. صحیح, ٹھیک ہے, لیکن یہاں پر ایک سوال یہ بھی ہے کہ آپ کی جماعت استحکام پاکستان یہ جو ایکٹ نافذ العمل ہوا ہے, ظاہر ہے کہ قانون کا حصہ ہے, اب آفیشل سیکرٹ ایکٹ, اس کے حق میں ہے آپ لوگ؟ جی ہم کہتے ہیں کہ جو پاکستان کا وجود ہے وہ ہم سب کی شناخت ہے, اور جو ریاست ہے وہ سب سے پہلے ہے اور سیاست بعد میں ہے. اگر ریاست اور پاکستان کی شناخت کو ہم پروٹیکٹ نہیں کریں گے تو ہر وہ بندہ جو سیاست کی آڑ میں کھلواڑ کرے گا, سیاست کرنی چاہیے, سیاست ہمارا جمہوریت کا حسن ہے, لیکن مجھے یہ بتائیں کہ پاکستان کی تاریخ میں کون سیاسی جماعت رہی
جنہوں نے GHQ پہ چڑھائی کی. GHQ پہ تو TTP چڑھا کرتی تھی جا کے. وہاں تو حملے جو ہیں وہ پاکستان کی قومی تنصیبات پہ وہ طریقے طالبان کیا کرتی تھی. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو دہشت گرد سوچ ہے اگر وہ کسی سیاسی جماعت کے اندر موجود ہے اور وہ سیاسی جماعت جو ہے اس دہشت گردی کی آڑ میں اس ملک کا نقصان کرتی ہے, جمہوریت کا نقصان کرتی ہے اور جمہوری کلچر اور جمہوری ویلیوز کو ڈیمیج کرتی ہے, تو پھر وہ سیاسی جماعت جو ہے اس کو اپنے کیے کی سزا ملنی چاہیے. لیکن میڈم یہاں پر ایک پوائنٹ یہ ہے کہ سیاسی جماعتیں جب اقتدار میں آتی ہیں تو بہت سارے کام ایسے کرتی ہیں جو بعد میں ان کے گلے میں پڑ جاتی ہیں. جیسے کہ نیب کا معاملہ ہے, ایک ڈکٹیٹر نیب لے کر آیا, بہت ساری جماعتوں نے کہا کہ نیب کو ختم ہونا چاہیے, لیکن ختم آج کی تاریخ تک کسی نے نہیں کیا, بلکہ وہ الٹا کبھی PTI کے دور میں نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے خلاف استعمال ہوتا رہا, پیپلز پارٹی کے دور میں نون لیگ کے دور میں پیپلز پارٹی کے خلاف استعمال ہوتا رہا, ختم نہیں ہوا. اس طرح پیکا آرڈیننس جو آیا اس کے بعد جو ہے اس کا جس طریقے سے استعمال کیا گیا, تو آپ نہیں سمجھتی کہ یہ آ تو گیا ہے, اب قانون کا حصہ تو بن گیا ہے, لیکن اس کا بعد میں استعمال آپ لوگوں کے خلاف بھی ہو سکتا ہے, کوئی بھی اقتدار میں برسر اقتدار ہو؟ دیکھیے میرا بڑا کلیئر اور فرم بلیف ہے کہ جو پاکستان شناخت کے ساتھ ID کارڈ رکھتا ہو پاکستان اور وہ کبھی بھی پاکستان کے قومی وقار, اساس اور پاکستان کے وجود پہ حملہ آور نہیں ہو سکتا. اگر وہ ایسا کرتا ہے تو پھر وہ کوئی بھی ہے اس کو اس کے لیے نہیں چاہیے. نو ون از ابو دی لا, کوئی مقدس گائے نہیں ہے, اور اس ملک کے اندر قانون کی حکمرانی سب کے لیے یکساں ہونی چاہیے. اور یہ چیز اگر میں جا کے اپنے پاکستان کے جھنڈے کو جلا دوں اور میں جا کے اس مقدس شہدا کی یونیفارم کو چھڑیوں پہ لہراؤں اور ان کی بے تقیری کروں, اور میں جا کے ان شہدا کی یادگاروں کو ملیہ میٹ کروں, تو مجھے بھی پھانسی ملنی چاہیے, سزا ملنی چاہیے. کیونکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ میں نے نہ صرف پاکستان کے وجود کو زخمی کیا بلکہ میں نے اس پاکستان کے احساس کو دنیا میں تماشا بنایا. ٹھیک ہے, یہ جو شاہ محمود قریشی صاحب کے ساتھ ہوا ہے, گرفتاری ہوئی ہے سائفر والے معاملے پر, آپ اس کے حق میں ہیں؟ جی آپ اس کے حق میں ہیں جو شاہ محمود قریشی صاحب کے ساتھ جو گرفتاری ان کی ہوئی ہے اور جو معاملات اب ہوں گے, اسد عمر ہیں اس میں شامل, PTI چیئرمین ہے, آپ اس کے حق میں ہیں کہ ایسا ہی ہونا چاہیے تھا؟ دیکھیے بات یہ ہے, بات تو سچ ہے مگر بات ہے رسوائی کی. مجھے یہ بتائیں کہ کس نے کہا تھا ان کو کہ یہ اس سائفر کو جو ہے وہ انجینئر کریں, مینیپولیٹ کریں, پلان کریں, اس کے اندر ایسا نیریٹو جو لوگوں کے جذبات احساسات کے ساتھ جڑے اور پھر اس کے ساتھ کھیلیں اور معصوم لوگوں کے ذہنوں کو آلودہ کریں اور اس کی آڑ پہ اپنی سیاست کان چمکائیں. اگر یہ آپ کی سفارتکاری, آپ کی ایز اے ساورن اسٹیٹ, آپ کی ٹیریٹوریل انٹیگریٹی کے ساتھ جڑے جتنے بیسک فنڈامنٹل پرنسپلز ہیں, اگر اس کے ساتھ یہ چیز میچ کرتی ہے تو یقیناً یہ ان کو گرفتار نہیں ہونا چاہیے. اور اگر یہ سب سے پہلے ہماری اس نے ساورنٹی کو سب سے زیادہ ہٹ کیا دنیا کے سامنے, ہم ایک خوددار قوم اپنے پاؤں پہ کھڑی, یہ پاور جو ہے وہ تماشا بن گئی اور غلامی نامنظور اور ایبسولوٹلی ناٹ نعرے لگانے والے جو تھے اب انہی کے پاؤں میں پڑے, انہی سے بھیک مانگ رہے ہیں اور انہی کے ناشتوں پہ جا کے ان کے گھٹنے پکڑ کے تو ان کو کہہ رہے ہیں کہ اس کو جیل سے نکالو. یہ دورہ معیار, دورے رویے جو ہیں اس نے سیاست کو پلوٹ کیا, اور PTI کی سیاست آج اگر بند گلی میں گئی ہے تو وہ اسی منافقانہ پالیسیز کی وجہ سے گئی ہے جس میں کلیئرٹی نہیں تھی. ٹھیک ہے, میں آخری سوال آپ سے کرنا چاہوں گی, وقت کی قلت ہے, وہ یہ ہے کہ آپ کی جماعت نے بھی موقف اختیار کیا ہے کہ نئی حلقہ بندیوں کے تحت الیکشن ہونے چاہیے. اگر ہم الیکشن ایکٹ کو پڑھتے ہیں تو جب ہم اس کی شق 14 پڑھتے ہیں تو اس پہ بڑا واضح لکھا ہوا ہے کہ 4 مہینے پہلے الیکشن سے, جنرل الیکشن سے پہلے یہ عمل مکمل ہو جانا چاہیے. اب چونکہ یہ ڈیلے ہو جائے گا الیکشن, آپ کی جماعت کا موقف بھی سامنے آ رہا ہے, تو 17 پہ تو عمل درآمد ہو رہا ہے اس کے شک پہ, لیکن 14 پہ نہیں ہوا, تو آپ نہیں سمجھتی یہ جمہوری عمل کے ساتھ بڑی زیادتی ہو جائے گی, اور اوپر سے آپ کی پارٹی نے بھی اس کی تائید کر دی ہے؟ الیکشن کس لیے ہوتا ہے, پہلے تو اس بات کو سمجھے نا. الیکشن ہوتا ہے ملک کے اندر ایک اسٹیبلٹی کے لیے, استحکام کے لیے, سیاسی استحکام. اور
सियासी इस्तेहकाम जरूरत होती है आपके मुआशी इस्तेहकाम, और मुआशी इस्तेहकाम ला के आप उन लोगों को, जो आपका वोटर होता है, सपोर्टर होता है, आप उसको सर्विस डिलीवरी करते हैं, अपनी गवर्नेंस को इम्प्रूव करते हैं, रिफॉर्म्स करते हैं और लोगों को रिलीफ मिलता है। आप मुझे बता दें कि जो इससे पहले जो आज पॉपुलैरिटी के दावे कर रहे हैं और 3.5 साल उनके पास जो है वो रहा इक़्तिदार, तो क्या ये सारी चीजें हमने कर ली थी? जबकि पाकिस्तान के अंदर उस वक्त कोई और जमात पानी मार सकती थी। और ठीक है, लेकिन मैडम पीडीएम 16 महीनों से गवर्नमेंट में थी और ये काम पीडीएम का बनता था कि वो हल्का बंदियां कराती, इलेक्शन कमीशन को इख्तियारात थे, उनको फंड्स देती और ये सारा काम अपने वक्त पर होता, तो इलेक्शन वक्त पर होते। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप। और सबसे पहले मुझे ये बताएं कि जो आज वो इलेक्शन मांग रहे हैं, उन्होंने 3.5 साल अपने दौरे इक़्तिदार के अंदर बल्दियाती इलेक्शन पंजाब में क्यों नहीं कराए? बल्दियाती इदारे आज भी गैर आबाद हैं और उन्होंने सुप्रीम कोर्ट की आड़ में हर वो बहाना, हर वो खेदा, हर वो हरबा इस्तेमाल किया कि वो वोट जो है किसी सूरत उसका तकद्दुस जो है वो बहाल ना रखा जाए और वोटर को ये हक ना मिले कि वो अपने बल्दियाती नुमाइंदे चुने, जिसकी वजह से ग्राउंड लेवल पे लीडरशिप का फुकदान रहा और जो छोटे छोटे लोगों के मसाइल और मुश्किलात हैं उनमें इजाफा हुआ। तो जो बल्दियाती इलेक्शन कराने की अपना मैंडेट था, जिम्मेदारी थी, उसको पूरा नहीं कर सके, तो उनको कैसे हक पहुंचता है? ये कहेंगे जो नेशनल इलेक्शन है वो हमारी मर्जी और मंशा से होनी चाहिए, ऐसे नहीं होता। वो आइन के मुताबिक किसी की ख्वाहिश पे नहीं चलती। कैसे इत्तला मिली? आधी 24 तारीख असां नवे बजे छोकिरी दम ॾिनो, 3 बजे आत्मा छोकिरो सुधारो त तव्हांजी असांजे लाइ छोकिरा मोकिलिया, उन्हनि खे उते रखिया ॾिननि। सजादारी करे असांजा छोकिरा हुतां खणाया, पंहिंजो लाइ चयो निशाना से पासे में बोसे बोसे वारन पे बोसे और सिविल गुजारी चलो उन्हें चो तो के दी आग बीमार है, दिन में आग जो बीमार है तो ऐसे आप तीर्थ अच्छा तेरा सच्चा ऐसा ना तमाम सही जाते तमा पांच तो करा होते वहां का में तो करना गया था तो कौन नहीं उनको जो और के जन धक्का दी दिया छोकरा ने उन्होंने का फिर तरह का काम पाजा सब पोस्टी होता लगनी करके दिया सीसीटीवी ने सीसीटीवी के साथ नहीं छोकरा मोकले के मके आज तो मोकले के आज तो ये की आज तेरा प्रोग्राम वडो आए जान कंदा से इसा मदद पूरे पाकिस्तान का पूरे सिंध का हमने देखा ये बात मानो इंसाफ के मैं बाजी प्रोग्राम में आपको दावत देने का मकसद ही इसलिए है कि मैं और मेरी टीम, हमारा चैनल, जाहिर है कि हम पाकिस्तान के शहरी हैं, एक छोटा सा कंट्रीब्यूट कर सकें, आपकी आवाज़ जहाँ जहाँ भी सुनाई देगी। हमारी कोशिश है कि हम इनको उन हुकाम तक पहुँचाएं जो कि जाहिर है कि इस पे कोई सोल्यूशन ढूंढ सकते हैं। बड़ा अफसोस है, मैं जाहिर है इसमें कुछ ज़्यादा तो नहीं कर सकती, जो अपने लेवल पर मैं कर रही हूँ मैं कोशिश करूंगी कि इससे ज़्यादा भी करूं। मैं कुछ सवाल आपसे और करना चाहूँगी, लेकिन मैं फरजाना साहिबा, ये बड़ा अफसोसनाक वाक़या पेश आया है। मतलब मेरे पास अल्फाज नहीं है, मैं शायद बयान नहीं कर सकती। मुझे गुस्सा भी बहुत है, मुझे तकलीफ़ भी बहुत है, और जितनी इनकी वालदा को तकलीफ़ और गुस्सा होगा या गम होगा, ज़ाहिर है कि हम उसके बराबर तो है नहीं। ये ऐसे वाक़यात होते क्यों हैं, और जब होते हैं तो रिपोर्ट क्यों नहीं होते? ये तो एक वाक़या है जो हमारे सामने आ गया और फिर उसके बाद बहुत सारे वाक़यात और सामने आ गए, लेकिन ऐसा ही क्यों होता है कि एक सामने आता है तो फिर होता है?
بالکل درست کہہ رہی ہیں. میں سمجھتی ہوں اس وقت جو بھی کوئی انسان دوست فکر رکھنے والا انسان اس وقت پاکستان میں ہے, جو بچے جو خود جن کے اپنے بچے ہیں, ہم سب میں سمجھتی ہوں کہ اس وقت انتہائی اذیت سے گزر رہے ہیں. اور یہ وہی بات ہے, آپ کا یہ کوئی پہلا واقعہ نہیں ہے. جس طرح کی اس کی پوسٹ مارٹم کی رپورٹ آئی ہے, آپ سوچیں کہ یہ کوئی ایک دن کا واقعہ نہیں ہے کہ اس کے ساتھ ایک دن میں کوئی ظلم ہوا. لگتا یہ ہے کہ مسلسل اس کے جب سے یہ بچی وہاں کام کر رہی ہے اس کے ساتھ مسلسل جو ہے اس کو ٹارچر کیا جا رہا ہے, اس کو سیکچولی ابیوز کیا جا رہا ہے, اور کوئی اس کو پوچھنے والا نہیں تھا. مطلب ہم کس سماج میں رہتے ہیں کہ کیا کوئی اس گھر کے اندر, اس محلے کے اندر کوئی لوکل کونسلر, کسی کو خبر نہیں ہے کہ یہ ایک بندہ جس کی ایک حویلی کے اندر کئی بچے کام کر رہے ہیں, اور بہت اب دوسرے بچے بھی اب آپ کو معلوم ہے سامنے آ رہے ہیں جو کہہ رہے ہیں کہ وہاں مار پیٹ ہوتی ہے, ٹارچر ہوتا ہے, سیکچولی ابیوز ہوتا ہے. تو یہ بات کسی تک نہیں پہنچی. فاطمہ کی جان گئی اور اس کی موت کے ساتھ یہ سامنے آیا کہ یہ ایک درندہ اس گھر میں رہتا ہے, اور اس درندے کے ساتھ باقی لوگ بھی ایسے رہتے ہیں جن کے اندر کوئی انسانیت نام کی کوئی چیز نہیں ہے. دیکھیں جب تک اب اس کی بہت ساری وجوہات ہیں جو اب ہم بات کریں کہ ہم نے کیوں ہمارا یہ ملک ہمارے بچوں کے لیے محفوظ نہیں رہا, عورتوں کے لیے محفوظ نہیں رہا. اب آپ دیکھیں کہ جو غیر مسلم پاکستانی ہے کیوں یہ شدت پسندی, جن سے جنونیت کے رویے جو ہے ہمارے معاشرے کے اندر اتنی تیزی سے. ایگزیکٹلی. شبنم صاحبہ, آپ لوگوں پر دباؤ ہے کسی قسم کا کہ کیس سے پیچھے ہٹ جائیں اور یہ معاملہ رفع دفع کر دیں, پیسے لے لیں؟ باجی بابا دن ہو گئے پورن گھٹا بات مانڈلی ہی جو ظلم دکھی ہوا نا باجی. تو خیر صحیح ہے کون سا دو پیڑا قاتل گیا تھا سو خریدے نا فاطمہ جا قاتل کپڑ پان سے تو گاڑیوں میں کروا تو مجھے آئے قاتل اچھا چاہیے ہمیں شیخ مجھے پوچھنا ہے یہ قرآن نے زیادہ ہے ہمیں یہ وہ نہ ہے تب آپ ہم کو ملا نہیں ہوتا. قاتل مجھے تمہارا نہیں لکھ رہا تھا. صحیح ہے. بہت شکریہ آپ کا شبنم بی بی, آپ نے ہمیں وقت دیا. فرض آپ کا بھی بہت شکریہ. ناظرین, کبھی کبھی لگتا ہے کہ ہم اس پاکستان میں رہتے نہیں ہیں جو ہمارے بڑوں نے تصور کیا تھا. ایسا لگتا ہے یہاں جنگل کا قانون ہے, جس کا جو جی چاہتا ہے وہ کرتا ہے. اور سب سے بری چیز پتہ ہے کیا ہے, کہ قانون کے ہاتھ لمبے تو ہیں مگر ظلم کرنے والے تک پہنچ نہیں پاتے. اللہ حافظ.